सलाम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और इमरान खान साहब की गिरफ्तारी का फैसला हो चुका है। आज का जो हुकूमती इत्तेहाद का इजलास था, जो कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में कॉल किया गया था, उसका वन पॉइंट एजेंडा था कि इमरान खान का करना क्या है। आपको अच्छी तरह से याद होगा, राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि मैं 25 मई को ही इमरान खान को गिरफ्तार कर लेता, लेकिन काबीना ने इसका फैसला नहीं दिया। जब काबीना ने इसका फैसला नहीं दिया, यानी काबीना से इस फैसले की मंजूरी नहीं हुई, जिसकी वजह से मैं इमरान खान को गिरफ्तार नहीं कर सका। जबकि उस वक्त अगर हम गिरफ्तार कर लेते तो मामला जो है वो अब बहुत बेहतर हो जाते। शायद राना सनाउल्लाह सब सही कह रहे हो, क्योंकि उनकी जो प्रायोरिटीज है, जो उनके मामलात की, वो मुल्क की मामलात से कहीं हट कर हैं। अब मामला ये है कि जो इमरान खान साहब, जो पीएमएलएन की जो हुकूमत है, जो पीएमएलएन की जो हुकूमत है, मतलब पीएमएलएन की पार्टी, उसने सर एड़ी चोटी का जोर लगा लिया। इमरान खान नहीं संभल रहा, एड़ी चोटी का जोर लगा लिया। इमरान खान की मकबूलियत कम नहीं हो रही। निगरां हुकूमत को भी पंजाब की अपने साथ मिला लिया, लेकिन इमरान खान की मकबूलियत कम नहीं हो रही। इमरान हाथ ही नहीं आ रहा। अब मामला क्या है? मामला ये है कि जब उन्होंने देखा कि ये सारा के सारा जो गम है और सारा के सारा जो बैगेज है, वो आ तो हमारे ऊपर रहा है, लेकिन हमें जो टारगेट है, जो हमें नताइज है, वो उसके मौसूल नहीं हो रहे। यानी इमरान खान की ना मोहब्बत हम अवाम पे से कम कर पा रहे हैं, ना मकबूलियत हम कम कर पा रहे हैं, ना ही इमरान खान को हम काबू कर पा रहे हैं, ना उसको अभी तक हम गिरफ्तार कर सके हैं, और ना ही हम उसको अभी तक कत्ल कर सके। अब पीएमएलए जब अपनी कोशिशें थक गई, तो उसने कहा कि इत्तेहादियों का भी इजलास बुलाते हैं, उनकी भी राय लेते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है, वो अगर एक मुश्किल बना हुआ है या एक चट्टान की तरह खड़ा हुआ है, तो पूरे स्टेटस को की जमातों के खिलाफ खड़ा हुआ है। तो फिर जो हम अपना हिस्सा ही सिर्फ क्यों डालें, तमाम इत्तेहादी जमातें भी अपना हिस्सा डालें। और मुत्तफ़िक़ा तौर पर यह फैसला हो गया है कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाए, तो बहुत ही जल्द जो मेरे सोर्सेज हैं, उन्होंने ये बात कंफर्म की है कि वजीर आजम हाउस में आज ये फैसला हो गया है, और कल इमरान खान साहब को नैब में तलब भी कर लिया गया है। और ये बात खारिज से इम्कान नहीं है कि कल नैब में उनकी गिरफ्तारी भी हो जाए। नैब की गिरफ्तारी, आपको याद होगा कि हम बार बार ये कह रहे थे इस हुकूमत से कि आप इमरान खान पे बड़ी बातें तो करते हैं, लेकिन आप इमरान खान के खिलाफ कोई रेफरेंस दायर नहीं कर सके, उसके खिलाफ कोई करप्शन का केस नहीं बना सके। बाद में हमें पता चला कि असल में जो मसला था वो ये था, जो हडल थे, जो रुकावट थे, वो थे खुद चेयरमैन नैब। क्योंकि चेयरमैन नैब जो है वो गैर कानूनी अहकामात ले नहीं रहे थे। वो कह रहे थे कि जी, मुझे लोगों की ख्वाहिशात पे फैसले नहीं करने, कि इसको पकड़ लो, इसके पास से ये बरामद कर लो, इसको इस केस में पकड़ लो। तो चूंकि वो जिस हद तक वो प्रेशर ले सकते थे, वो प्रेशर लेते रहे, और नतीजा ये हुआ कि इमरान खान के खिलाफ किसी किस्म का कोई गैर कानूनी केस नहीं बना। और जो ही जब उन्होंने देखा कि अब वो प्रेशर मजीद जितना उनके ऊपर डाला जा रहा है, और जिनकी तरफ से डाला जा रहा है, वो इसको मजीद मुतहम्मिल नहीं हो सकते, तो ही रिजाइन, और उनका रेजिग्नेशन जो था वो फौरी तौर पर एक्सेप्ट भी हो गया। उसके बाद अपनी मर्जी का एक चेयरमैन नैब लगाए गए, जो कि रिटायर्ड फौजी। और उसके बाद उनकी जो तनख्वाहें, उनका जो मरात, उनके जो पैकेज ऑफर किए, वो एक ब्राइब होती है बेसिकली, कि देखिए जी, हम आपको इतना कुछ दे रहे हैं, अब आप हमारे अहकामात पे तो चलेंगे। 17 लाख तो उनकी माना सैलरी है। मैं हैरान हो रही थी, 600 लीटर उनका पेट्रोल है, पता नहीं उन्होंने कहाँ कहाँ घूमना है। उसके बाद उनकी 2000 यूनिट जो है वो बिजली के उनके फ्री हैं, मोबाइल फोन फ्री हैं, और उनको घर तो घर मिलेगा, पता नहीं 2 कनाल या 4 कनाल का। उसके अलावा उनको प्लॉट भी मिलेगा। मतलब वो अभी रिटायर हुए नहीं है, अभी उनकी आमद है। और आपने पूरी एक आसाइशों की लिस्ट, जैसे हम पता नहीं किस मुल्क में रह रहे हैं, जहाँ पे बड़ी दौलत की फरावानी है, और बड़ा जो है वो हुंड बरस रहा है, बड़े हमारे हुकूमती खजाने भरे हुए, जो इस तरह से लुटा रहे हैं। 17 लाख रुपए आप चेयरमैन नैब की सैलरी किस खाते में दे रहे हैं? अवाम के टैक्सेस से पैसा दे रहे हैं। अवाम को तो आप पेट्रोल के 1 लीटर पेट्रोल पे आप अवाम को रुला रहे हैं। 50 रुपए कम करके आप बाइक वालों पे आप बड़ा एहसास जता रहे हैं, वो भी पता नहीं 1 महीने में कम करेंगे, तब करेंगे। आप उस तक रहते हैं या आप नहीं रहते हैं। और फिर ये कि जब तक इत्तेहादी, मतलब आप जरा लॉलीपॉप तो देखिए इस हुकूमत का, कह रहे कि जी हम 50 रुपए जो है वो बाइक वालों को और रिक्शे वालों को, और उसके साथ साथ जो 800 सीसी की गाड़ियां हैं शायद, उनको हम 50 रुपए कम पर लीटर देंगे। लेकिन ये ऑफर उस वक्त तक होगी जब तक जो है ना ये इत्तेहादी हुकूमत रहेगी। मतलब आप ये चाह रहे हैं कि 50 रुपए के चक्कर में जो है वो आपको अपने सरों पे बिठाना, और मजीद बिठाए रखना जो है वो अवाम चाहेगी, और अवाम बिठाए रखे, क्योंकि आपने 50 रुपए पेट्रोल पे उनको कम की सब्सिडी दे रहे हो। खुदा के लिए कोई लॉलीपॉप देता है ना, तो वो भी बंदा ढंगी देता है। बट एनीवेज, मैं वापस आ जाती हूँ कि जो आज हुकूमती इत्तेहाद का फैसला हुआ, क्योंकि नून लीग अपनी तमाम तर कोशिशें कर चुकी थी,
عمران خان پر قابو نہیں پایا جا سکا، وہ جو ان کے ریزلٹس تھے وہ اچیو نہیں ہوئے، ٹارگیٹس اچیو نہیں ہوئے. تو اس میں انہوں نے کہا کہ یہ بیگیج سے نون لیگ نہ لے، بلکہ اتحادی جماعتوں کو بھی اپنا اپنا بیگیج اٹھانا پڑے گا، جس کے لیے پیپلز پارٹی تیار نظر نہیں آتی. آپ پیپلز پارٹی دیکھیے، وہ مہنگائی پہ بات تو کر لیتی ہے، لیکن اس کے علاوہ وہ کوئی سی ایشو پہ بات نہیں کرتی. وہ اس طرح سے لے ہی نہیں رہی حکومت کو سیریس. انہوں نے جو منسٹریز لے رہی ہیں وہ بے نظیر انکم سپورٹ، موٹی آسامی، پھر کلائمیٹ چینج، دنیا بھر میں مزے آ رہے ہیں، پھر آپ نے فورن منسٹری، ان کے پاؤں گھر میں اپنے وطن میں ہی نہیں ٹک رہے، دنیا بھر گھومے چلے جا رہے ہیں، پھر کہتے ہیں اپنے خرچے پہ. تو جو پیچھے جو ایئر فورس کا جہاز کھڑا ہوتا ہے تو وہ پیٹرول بھی، اس کا جو فیول ہوتا ہے وہ بھی آپ خود ڈلواتے ہیں. تو ذرا یہ وضاحت چاہیے. اور دوسری ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو میں آگے جا کے کہیں بھول نہ جاؤں، کہ یہ جو بات ہوتی ہے نا جی، وہ تو سیلری نہیں لیتا، وہ تو انسینٹیوز نہیں لیتا، وہ تو پرکس نہیں لیتا، وہ اپنے خرچے پہ. تو ہم اس پہ یقین کیسے کریں؟ اس کے لیے بہتری یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ آڈٹ کرا کے اس کی آڈٹ رپورٹ یا جو بھی آپ کا اکاؤنٹ ہے جہاں سے آپ کی سیلری جاتی ہے، وہ اب آپ کو بتایا جائے کہ کون سیلری لیتا ہے، کون سیلری نہیں لیتا، اور کون کس نے کتنے ٹیکسز جمع کرائے، پلس ہے کہ کون اپنے خرچے پہ یہ تمام چیزیں کر رہا ہے. تو لیٹ می کم بیک ٹو دا ٹوڈیز ڈیسیژن آف عمران خان اریسٹ. اور آنے والے دن میں آپ یہ دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوگی، لیکن کیا اس کا فائدہ ہوگا؟ اصل جو ایجنڈا تھا وہ یہ تھا کہ عمران خان کو گرفتار کر لینا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا اس کے بعد جو صورتحال ہوگی اس کو کنٹرول کرنا ہوگا. کیونکہ عمران خان کی گرفتاری کی کوشش جو آپ نے زمان پارک میں کی، اس کا آپ نے رزلٹ بھی دیکھ لیا، لیکن اس کے بعد عوام کو، کارکنوں کو ڈرانے اور دھمکانے کا سلسلہ جاری رہا. کل رات بھی ہم نے دیکھا کہ ریڈ کیے گئے، گھروں میں ریڈ کیے گئے، غیر قانونی طور پہ کیے گئے. وہ الگ بات ہے کہ صبح لاہور ہائی کورٹ کا جو پنڈی بینچ تھا اس نے تمام کو آپ نے جانے کی اجازت دینی، ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا. اب ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات، دو ان کے بڑے ٹارگٹ پہ ہیں. ایک ہے صدیق جان جو کہ بول کے بیورو چیف ہیں، اور ان پر پہلے بھی ایک ایف آئی اے کا نوٹس دیا کہ جی آپ یوٹیوب پر اور سوشل میڈیا پہ وہ ویڈیوز لگا رہے تھے. تو وہ ویڈیوز تو سب لگا رہے تھے، وہ ایک رپورٹنگ کا حصہ تھے. پلس آج ان کو کہا گیا، آج بھی جو ہے ان کی ویڈیوز شیئر ہو رہی ہیں کہ جی دیکھیں وہ جو ہے وہ شیلز پھینک رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. وہ صدیق جان اس کا جواب دیں گے، لیکن یہ ایک اندھے کو بھی نظر آ جاتا ہے جب آپ کسی کو ٹارگٹ کرتے ہیں نا، تو نیچے سے اوپر تک پھر آپ اس کی ٹویٹس کرتے ہیں. پھر مریم نواز صاحبہ بھی نہیں چوکتی، وہ بھی کرتی ہے. تو صاحب بھائی آپ خاموشی سے کر لو تاکہ آپ کے اوپر بار نہ آئے، لیکن سب کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ آپ اب کیا کہانیاں بننے جا رہے ہیں. پھر حسان نیازی کی بات کرتے ہیں. حسان نیازی کو بھی رہا کیا گیا، اس کے بعد پھر ان کی گرفتاری ڈالی گئی، اور پتہ ہی نہیں چلا پہلے تو کہ گرفتاری کس نے ڈالی. بعد میں پتہ چلا کہ اسلام آباد پولیس نے یہ گرفتاری ظاہر کر دی. اب ان کا قصور کیا ہے، ان کا جرم کیا ہے؟ ان کا جرم یہ ہے کہ جس جج نے جسٹس اقبال کر کے، ظفر اقبال ایسے کچھ تھے جن کا وہ فیصلہ تھا کہ آپ کو فیصلہ، تفصیلی فیصلہ پڑھ کے مزہ آ جائے گا، آپ کو یاد ہوگا لاہور ہائی کورٹ کا. تو ان کی تصویر جو ہے وہ انہوں نے ٹویٹ کی. اب کوئی یہ بتائے کہ ان کی تصویر ٹویٹ کرنے پہ آپ حسان نیازی کے خلاف مقدمہ ہوا اور آپ نے ان کی گرفتاری ڈال دی. مریم نواز صاحبہ نے 2 حافظ سروس ججز صاحبان کی تصاویر گینگ آف 5 میں لگائی، جسٹس مظاہر علی نقوی اور جسٹس اعجاز الحسن کی، اور اپنے جلسے میں لگائیں، اور ان کو آپ تم کر کے آپ ان کے خلاف بولتی رہی. پوری آپ نے اینٹی جوڈیشری کیمپین چلائی، ججز کے نام لیے، سرونگ ججز کے، لیکن ان پہ کوئی مقدمہ نہیں بنا. تو یہاں پر پھر یہ بات ہوتی ہے کہ ایک نہیں 2 پاکستان. اور پھر جب یہ بات ہوتی ہے تو پھر لوگوں کو یہ باتیں بری لگتی ہیں. دوسرا معاملہ کیا ہے؟ ایک اور جو بڑا سنگین معاملہ سامنے آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ چونکہ اس وقت پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے جو تعلقات ہیں وہ کوئی اچھے تعلقات نہیں ہیں، بلکہ شاید تعلقات ہے ہی نہیں، جن کی اب کوششیں کی جا رہی ہیں. جو بار بار میں بتا رہی ہوں کہ صادق سنجرانی صاحب جو ہے وہ حکومتی پیغام لے کے چودھری پرویز الہی صاحب کے پاس نہیں گئے. صادق سنجرانی صاحب جہاں سے جو ان کی وجہ مشہوریت ہے وہ وہیں کا پیغام لے کر چودھری پرویز الہی صاحب کے پاس گئے ہیں، اور ان کی کوشش یہ تھی کہ معاملات جو ہے وہ تھوڑے ٹھنڈے ہو. یہ دشمنیاں بہت دور تک چلی گئی ہیں. اس کا فائدہ پی ایم ایل این بھرپور طریقے سے اٹھا رہی ہے، اور ان کا سوشل میڈیا ونگ بھی اٹھا رہا ہے. وہ ایسی ٹویٹس کرتا ہے کہ وہ باقاعدہ طور پہ یہ لگے کہ جی جو پی ٹی آئی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک ماحول بنا رہی ہے، ان کی ٹرولنگ کر رہی ہے، ان کے خلاف تک آمیز زبان استعمال کر رہی ہے. لیکن حقیقت میں وہ پیڈ سوشل میڈیا کے لوگ ہوتے ہیں جو کہ یہ پوری کیمپین چلا رہے ہوتے ہیں. اور عمران خان صاحب نے آج بڑا کیٹیگوریکلی یہ بات بول بھی دی کہ ہم میں سے نہیں ہے جو یہ چیزیں کر رہے ہیں. اب یہ ڈیفینیٹلی پھر جب یہ تمام جب ہوم ورک کر دیا جاتا ہے، جب چیزیں دکھا دی جاتی ہیں، اور اس کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا آتا ہے کہ جی ہم یہ بات بالکل برداشت نہیں کریں گے کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ اور جو ہمارے
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनके खिलाफ ये बातें हो, तो उस वक्त याद नहीं आता जब गुजरांवाला के जलसे में नवाज शरीफ साहब हाजिर, जो आपके उस वक्त के सिटिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, उनका नाम लेके इल्जाम लगा रहे थे, DGI का नाम लेके इल्जाम लगा रहे थे। पीडीएम के जलसों में ये नारे लगते थे कि ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है। उस वक्त किसी को याद नहीं आया। लेकिन हमारे यहाँ मसला ये है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। आज आप कर जितना आप कर सकते हैं उतना आप कर लीजिए, लेकिन आप उतना कीजिएगा जितना आप आने वाले वक्त में बर्दाश्त कर सकें। मैं एक बात पहले भी की थी और एक बात मैं अभी भी कहती हूँ, इमरान खान के दौर में जो कुछ हुआ उसका बलबा तो उस वक्त के DGI और जनरल बाजवा के सर पे रखा जा सकता है कि जी बहुत सारी चीजें वो कर रहे थे, लेकिन जो आपके दौर में हुआ है उसका बलबा आप किसी और के कांधे पर डालने की कोशिश करेंगे भी नहीं, और आप कर भी नहीं सकते, क्योंकि आप बारहा ये बात कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल है, वो किसी के साथ नहीं है। बावजूद इसके कि आपके अपने बंदे ये कहते हैं कि जो रजीम चेंज हुई, जो तहरीक अदम एतमाद हुई, उसमें आपको एस्टैब्लिशमेंट की पूरी पूरी हमदर्दी और पूरा पूरा साथ और पूरी पूरी बेसाखियां आपको मुयस्सर थी। नादिर मिर्जा को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।